नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद उजीबु दावतद दाई इज़ा दआन सदक़ल्लाहुल अज़ीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। तो अहबाब, आज जिस मौजू पे गुफ्तगू करना चाहूँगा वो दुआ के हवाले से है। दुआ खुदा से मांगो ज़रूर सुनता है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाएगी तो इसको एंड तक ज़रूर सुने, इसका बहुत फ़ायदा होगा। आज कल लोग कुछ देर के लिए दुआ करते हैं फिर मायूस हो जाते हैं कि हमारी रब सुनता नहीं है, पता नहीं कि रब भी अमीर लोगों की सुनता है। तो ये परेशान हालात बने हैं तो गरीबों के ऊपर परेशानी है। तो इस लिहाज से मैं थोड़ी वजाहत करना चाहूँगा कि रब जो है वो सबकी सुनता है, बल्कि जिससे ज़्यादा प्यार होता है उससे और तरीका अल्लाह का होता है। तो ये सारी वीडियो ज़रूर सुने, इसका आपको बड़ा फ़ायदा होगा। तो मैं शुरू करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है उजीबु दावतद दाई इज़ा दआन। अल्लाह फरमाता है तुम जब भी मुझसे मांगो मैं तुम्हें ज़रूर अता फरमा दूँगा। वक़्त का तयन नहीं किया, कहा तुम जब भी मांगो, दिन को मांगो, रात को मांगो, तुम जो है वो किसी वक़्त मांगो, किसी ज़ुबान में मांगो, किसी अल्फाज में मांगो, तो अल्लाह कहता है मैं सुनता हूँ। और रब का वादा है ला युखलिफुल मियाद, अल्लाह वादा खिलाफ़ी नहीं करता। तो अल्लाह से जब भी मांगो ज़रूर सुनता है, लेकिन मांगने का सलीका होना चाहिए, मांगने का तरीका होना चाहिए। तो मैं इस ज़िमन में एक जो है अल्लाह के वली का कौल बयान कर देता हूँ। तो उनसे मरवी है कि आप जब खुदा से दुआ करते अल्लाह आपकी दुआ को कबूल फरमा लेता, फिर भी रब का शुक्र अदा करते, और अगर अल्लाह आपकी दुआ को कबूल ना फरमाता तो फिर भी रब का शुक्र अदा करते। लोगों ने पूछा हज़रत ये क्या मामला है कि जब रब आपकी दुआ कबूल करता है, आपको नेमतों से नवाज देता है, आपकी मुराद पूरी कर देता है, आपका सवाल जो है उसको पूरा कर दिया जाता है, तो फिर आप रब का शुक्र अदा करते हैं तो समझ आती है। लेकिन जब आपको नवाजा नहीं जाता, आपकी दुआ कबूल नहीं की जाती, आपकी दुआ जो है वो ताख़ीर में होती है या रद्द कर दी जाती है, तो फिर आप रब का शुक्र अदा करते हैं, तो ये बात समझ नहीं आती। तो आप इसकी वजाहत फरमा दें। आपने इरशाद फरमाया बात ये है कि अगरचे मेरा रब मेरी दुआ कबूल नहीं करता, लेकिन मैं फिर भी उसका शुक्र अदा करता हूँ, इसलिए कि अल्लाह का ये करम क्या कम करम है कि उसने मुझे अपने दर का सवाली बना के रखा है। किसी गैर के दरवाजे पे सवाल नहीं करने दिया, किसी गैर के सामने मुझे रसवा नहीं होने दिया। अगर गैर के दरवाजे पे जाता वो देता या ना देता, लेकिन बाद में ताना देता, बाद में वो मुझे लोगों के सामने रसवा करता। तो मैं मांगता हूँ, रब से मांगता हूँ, दे देता है, फिर भी वो ताना नहीं देता, नहीं देता तो मेरा ये जो पर्दा है किसी के सामने खुलने नहीं देता। तो इसलिए मैं रब का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह जो है वो मेरे पर्दे को ढांप करके रखता है, मेरा पर्दा किसी के सामने खुलने नहीं देता। दाता अली हजवेरी अलैहिर्रहमा की बारगाह में जब ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी चिल्ला कशी करने के लिए आए तो आपको 1 महीना गुजर गया। ये मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी जिनका औलिया की सब में बहुत बड़ा नाम है, इन्हें फैज़ मिला है तो दाता अली हजवेरी के आस्थाने से फैज़ लेके गए हैं। तो आप जब दाता अली हजवेरी के आस्थाने पे 1 महीना कुरान और सुन्नत के मुताबिक नवाफल अदा करते रहे, कुरान की तिलावत करते रहे, तो 1 महीना गुजरा। एक दिन एक बदकार औरत आई और उसने कुछ दाता अली हजवेरी से मांगा
اور مانگنے کے بعد چلی گئی۔ پھر ایک دو دن کے بعد وہ واپس آئی تو بڑی خوش و خرم ہے، اس کی دعا جو ہے وہ پوری کر دی گئی ہے، اس کی مراد پوری کر دی گئی ہے۔ تو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری علیہ الرحمہ نے داتا علی حجویری سے جو ہے وہ سوال کیا کہ حضرت یہ کیا بات ہے کہ میں 1 مہینے سے یہاں پہ آپ کے آستانے پہ قرآن کی تلاوت کرتا ہوں، نوافل پڑھتا ہوں، ذکر کرتا ہوں اور آپ سے جو ہے فیض لینا چاہتا ہوں تو مجھے ملا نہیں ہے، اور یہ بدکار ہے، بے حیا ہے، فحاشہ عورت ہے آئی ہے اور اسے جو ہے وہ پورا کر دیا گیا ہے۔ تو آپ نے فرمایا معین الدین بات یہ ہے کہ یہ بدکار تھی، بے حیا تھی، میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ دوبارہ پھر آئے اور یہاں لوگوں کو خراب کرے، اس کی مجھے جو ہے وہ اس کا آنا مجھے اچھا نہیں لگا تھا تو میں قبول نہ کرتا پھر آتی، میں نہ اس کی پوری کرواتا پھر آتی، تو میں نے اس لیے پہلے سن لی کہ دوبارہ نہ آئے، اور تیری اس لیے نہیں سنی معین الدین تیرا قرآن پڑھنا مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، تو قرآن پڑھتا ہے مجھے بڑا سکون ملتا ہے، تو اگر میں تیری جو ہے وہ دعا اور تیری مراد کو فوراً پورا کر دیتا، تجھے فیض سے نواز دیتا تو چلا جاتا، جو تیرے قرآن پڑھنے کا سکون ہے وہ بھی ساتھ چلا جاتا، تو اس لیے تیری بات سننے میں دیر اس لیے کی کہ تو میرا پیارا ہے اور تیرا قرآن مجھے پڑھنا بڑا اچھا لگتا ہے۔ تو اب آپ دیکھیں ایسے ہی دعا کا سلسلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت آدم نے ایک لمبا عرصہ دعا کی، پھر جا کے اللہ نے قبول کی۔ حضرت انبیاء علیہ السلام دعائیں کرتے رہے، حضور نبی کریم کے والد محترم داداؤں میں حضرت ابراہیم نے کعبہ بنانے کے بعد دعا کی، ربنا وابعث علیہم رسولا، یا اللہ میں نے کعبہ بنا دیا ہے، ان میں ایک رسول بھیج جو اس کعبے کو آباد بھی کر دے۔ تو پھر سیدنا ابراہیم کے تشریف لے جانے کے کئی سو سال بعد حضور نبی کریم کعبہ میں تشریف لائے تو پھر آپ نے کعبہ کو آباد کیا۔ تو اب آپ رب سے دعا کیا کریں اور مایوس نہ ہوں۔ حضور نبی کریم کا فرمان ہے کہ جو بندہ دعا کرے اور پکے ارادے سے دعا کرے کہ میں جو مانگ رہا ہوں مجھے دے دیا جائے گا، تو اللہ یقیناً دے دیتا ہے، کیونکہ جب کوئی بندہ کسی دروازے پہ مانگنے کے لیے جاتا ہے، کوئی سائل آتا ہے، ایک دن آئے کوئی نہ دے، دوسرے دن آئے کوئی نہ دے، تیسرے دن آئے کوئی نہ دے، جب وہ روز جاتا ہے کبھی نہ کبھی دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور اس کی بات کو سنا جاتا ہے، کبھی نہ کبھی اس کی مراد پوری کر دی جاتی ہے۔ تو یار ہمارا خدا بہت بڑی ہستی ہے، کائنات ساری اسی کے قبضہ میں ہے، جب ہم ایک دن نہیں سنی جائے گی، دوسرے دن نہیں سنی جائے گی، بار بار رب کی بارگاہ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے تو کبھی نہ کبھی دروازہ کھل جائے گا اور ہماری مراد کو پورا کر دیا جائے گا۔ دعا ہے اللہ ان مشکل کی گھڑیوں میں امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، اور جو غربا ہیں ان کو اللہ تعالی جو ہے حلال کا روزگار نصیب فرمائے، آمین۔